वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का 8 घंटे बाद राबता बहाल। अली अमीन से गुज़िश्ता शाम 7 बजे राबता मुनक़ता हुआ था। वजीर आला केपी रात गए इस्लामाबाद से पेशावर रवाना हुए। ज़राए केपी हाउस के मुताबिक अली अमीन गंडापुर की गिरफ्तारी की अफवाहों में कोई सदाकत नहीं। बैरिस्टर सैफ समेत दीगर रहनुमाओं ने अली अमीन गंडापुर के लापता होने का कहा था। हामिद रजा ने अली अमीन की गिरफ्तारी की तरदीद की। कहा वजीर आला की मूवमेंट के दौरान जैमर्स की वजह से राबता नहीं होता। उधर वजीर आला केपी के खिलाफ एक और मुकदमा दर्ज। जिला इंतजामिया के अफसर को हब्से बेजा में रखने का इल्जाम। इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस में मौजूद तमाम पीटीआई रहनुमाओं को रात गए हिरासत में ले लिया गया। जराये के मुताबिक शेख वकास अकरम, जैन कुरैशी, नसीमुर रहमान, आमिर डोगर, सैयद शाह अहद, शाह खटक, यूसुफ खटक, लतीफ चित्राली गिरफ्तार। साहिबजादा हामिद रजा को भी पार्लियामेंट हाउस से हिरासत में ले लिया गया। बैरिस्टर गौहर, शेर अफजल मरवत और शुएब शाहीन के बाद एमएनए जुबैर खान भी गिरफ्तार। शुएब शाहीन को उनके दफ्तर से हिरासत में लिया गया। उमर अयूब और जरताज गुल पुलिस को चकमा देकर निकल गए। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का हंगामी ऑनलाइन इजलास। उमर अयूब, असद कैसर, शिबली फराज, सलमान अकरम राजा और दीगर की शिरकत। इजलास वजीर आला अली अमीन गंडापुर से राबते न होने से मुताल्लिक की सूरत हाल का जायजा लिया गया। जराये के मुताबिक आइंदा की सियासी हिकमत अमली भी मुरतब की गई। इस्लामाबाद में खैबर पख्तूनख्वा हाउस का मरकजी दरवाजा बंद कर दिया गया। पीटीआई की लीगल टीम को भी अंदर जाने की इजाजत न दी गई। सलमान अकरम राजा को केपी हाउस जाने से रोक दिया गया। साबिक सूबाई वजीर राजा मोहम्मद बशारत की गिरफ्तारी के लिए धमियाल हाउस में छापा, घर की तलाशी, राजा बशारत न मिले। छापे के फुटेजेस आज न्यूज को मौसूल हो गए। नीचे आ जाए, नीचे आ जाए, बैठ जाओ ना। बैठो बैठो कोई नहीं कर रहा। बैठो बैठो आराम से, ठीक है बैठ जाओ आराम से आराम से। मुझे क्यों गिरफ्तार कर रहे हो? मैं जा रहा हूँ, ऐसे मेरी तौहीन न करो। शेर अफजल का गिरफ्तारी के वक्त पुलिस से मुकालमा। गिरफ्तारी से कबल 10 मिनट तक अहलकारों से तकरार। जैन कुरैशी और हामिद खान ने कहा हमें नहीं मालूम गिरफ्तारियां क्यों हो रही हैं, हम तो अपने केसेस में क्लियर थे। हाई लेवल पर मुशावरत चल रही है, गिरफ्तारियां इशू नहीं है। हाईएस्ट लेवल के ऊपर मुशावरत चल रही है। बाकी गिरफ्तारी इज नॉट एन इशू। हम तो अभी हमारे एमएनए नसीम शाह साहब, उन्होंने अपोजिशन और इत्तेहादी जमातों के जो महसूर अरकान हैं उनको भी ये शाया दिया। हम तो यहाँ हाउस के अंदर थे, आपके इल्म में है हाउस के अंदर मोबाइल भी नहीं चल रहे थे, अभी थोड़ी देर पहले ही खुले, तो हमें वो वाली इन्फॉर्मेशन तो नहीं है। बट यकीनन ये है क्योंकि बाकी हमारे केसों में तो हमारी बेलें हुई हुई हैं, हम तो जहाँ जहाँ मतरूब थे वहाँ पर हम बेलों पे थे। अब ये कोई नई चीज ही हुई। इस्लामाबाद जलसे के बाद पीटीआई क़यादत के खिलाफ 3 मुकदमा दर्ज। जराये के मुताबिक गिरफ्तारियां जलसे में कानून की खिलाफ वर्जी पर हुई। रोड कंटेनमेंट और औकात की खिलाफ वर्जी भी शामिल है। इस्लामाबाद पुलिस पर हमला और रियासत मुखालिफ तकरीर भी वजह बनी है। स्पीकर कौमी असम्बली का अरकान की गिरफ्तारी पर फौरी तौर पर कोई भी नोटिस लेने से इनकार। अयाज सादिक को वजीर आजम के अशाइये के दौरान गिरफ्तारियों से आगाह किया गया। पीटीआई रहनुमाओं का भी स्पीकर से राबता, किरदार अदा करने का मुतालबा। हुकूमत का अदलिया से मुतालिक कानून साजी के लिए 2/3 अक्सरियत हासिल करने का दावा। मौलाना फजलुर रहमान भी साथ देने पर तैयार। वजीर आजम शहबाज शरीफ की अरकान को इस्लामाबाद ना छोड़ने की हिदायत। अशाइये से खिताब में बोले कि अहम कानून साजी करने जा रहे हैं। अवामी मफादात के लिए गिरोही मफादात से बालातर होकर काम करना होगा। मुल्क को नुकसान पहुंचाने वाली महाज आराई की सियासत के खिलाफ हैं। सदर आसिफ अली जरदारी का अरकान पार्लियामेंट के एजाज में अशाइये से खिताब। कहा मुआशी खुशहाली के लिए सियासी, मुआशी और गवर्नेंस इस्लाहात नागुज़ीर हैं। चीफ जस्टिस का मुद्दत मुलाजमत में तोसी लेने से साफ इनकार।
صحافیوں سے سوال کیا۔ رانا ثنا کہہ رہے ہیں کہ آپ ایکسٹینشن لینے پر متفق ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بولے پیشکش اعظم تارڑ نے کی، میں نے انکار کر دیا۔ رانا ثناء اللہ کو سامنے لائے، وہ تو میٹنگ میں تھے ہی نہیں۔ فل کورٹ ریفرنس خطاب میں کہا کہ گھر سے موروں کو ہٹا کر کلر کہاں ٹرانسفر کیا، موروں کو جنگل میں ہی ناچنے دیں۔ لاہور رجسٹری میں بلٹ پروف گاڑی واپس بھیج کر بسیں خریدنے کو کہا ہے۔ گالم گلوچ برداشت نہیں کریں گے، کیس پر تنقید کریں، ذاتیات پر نہ جائیں۔ یہ مطلب نہیں ہے کہ معاشرے میں آپ گالی گلوچ شروع کر دیں اور نہ یہ سمجھیے کہ ہم نے نظر انداز کرتے گئے تو اب یہ بس چلتا ہی جائے گا۔ فری سپیچ میں ہمیں پورا یقین ہے۔ چیف جسٹس کے لیے 3000 سی سی کی مرسیڈیز بینز کی میرے حساب سے کوئی ضرورت نہیں تھی، اس کو لوٹا دیا گیا۔ اسلام آباد میں جلسوں سے متعلق نئے قانون پر سینٹ اجلاس میں بحث، شبلی فراز نے سوال کیا، بتایا جائے کہ اسلام آباد میں کنٹینر کیوں لگائے گئے۔ عرفان صدیقی بولے مہذب ممالک میں پرامن احتجاج ریگولیٹ کرنے کے لیے قوانین ہیں، ہم نے انتظامیہ کے اندھے اختیارات کو نکیل ڈالی۔ علی امین گنڈا پور کے بیان پر صرافی سراپا احتجاج، پریس کلبز اور صحافی تنظیموں کی مذمت۔ قومی اسمبلی پریس گیلری سے واک آؤٹ، ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اینڈ نیوز ڈائریکٹرز نے کہا تحریک انصاف علی امین سے بات پرس کریں۔ بیرسٹر گوہر نے بیان پر معافی مانگ لی۔ کراچی کارساز حادثے کی ملزمہ نتاشا کی منشیات کیس میں ضمانت مسترد ہونے کے خلاف ایڈیشنل سیشن کورٹ شرکی میں درخواست دائر، سماعت آج ہوگی۔ وکیل نے کہا درخواست ضمانت میں اہم شواہد کو نظر انداز کیا گیا۔ ملک بھر کے 115 اضلاع میں انسداد پولیو مہم کا آج دوسرا روز، 5 سال سے کم عمر کے 3 کروڑ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ بلوچستان کے 36 اضلاع بھی شامل۔ غزہ میں اسرائیل کی دہشت گردی جاری، مزید 20 فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق غزہ سٹی میں ایک گھر پر بمباری سے 5 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہوئے۔ اسرائیلی حملوں میں ایک روز کے دوران 33 فلسطینی شہید ہو گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 40,988 ہو گئی، 94,825 زخمی ہو چکے ہیں۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں خلیج تعاون کونسل کا 7واں مشترکہ اجلاس، روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف سمیت دیگر وزرائے خارجہ کی شرکت۔ غزہ میں جاری اسرائیل کی بمباری پر اظہار تشویش، سرگئی لاروف نے کہا کہ مشرق وسطی بڑی علاقائی جنگ کے دہانے پر پہنچ گیا۔ روسی وزیر خارجہ نے قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سے ملاقات، دونوں رہنماؤں کا غزہ جنگ بندی کے لیے عالمی دباؤ پر زور۔ سرگئی لاروف کی سعودی ولی عہد سے بھی ملاقات، دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ ریپبلکنز نے یک طرفہ رپورٹ پیش کی، حقائق پیش نہیں کیے۔ مشیر امریکی قومی سلامتی جان کربی کا رد عمل، کہا افغان فورسز کی جانب سے طالبان کے خلاف لڑائی بند کرنے سے حالات خراب ہوئے، جیسے ہی طالبان کابل میں داخل ہوئے اشرف غنی بھاگ گئے، صرف 11 دن میں افغان حکومت ختم ہو گئی۔ آج نیوز کے سابق اینکر عبداللہ حسن کو نم آنکھوں کے ساتھ سوسائٹی قبرستان طارق روڈ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ نماز جنازہ میں لواحقین اور صحافیوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ عبداللہ حسن اتوار کے روز ٹریفک حادثے میں جاں بحق ہوئے تھے۔